अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरह आराफ के अंदर इरशाद फरमाता है कि बेशक तुम्हारा रब वो है जिसने ज़मीन व आसमान को 6 दिन में पैदा फरमाया, फिर वो अर्श क़ियाम हुआ और वो दिन को रात से इस तरह छुपा देता है कि रात दिन को जल्दी से आ लेती है। सूरज, चांद और दूसरे सितारों को इस तरह बनाया कि वो सब अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के ताबे है। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला का अर्श क्या चीज़ है और ये कहाँ पर है, और अल्लाह तबारक व तआला के अर्श की शक्ल सूरत कैसी है, और अल्लाह तबारक व तआला ने अपने अर्श को कब पैदा फरमाया और इसको किस चीज़ से बनाया गया, और अल्लाह तबारक व तआला का अर्श कितना बड़ा है, अल्लाह तबारक व तआला के अर्श को उठाने वाले फरिश्तों की तादाद कितनी है, और वो फरिश्ते कितने बड़े हैं और इनके पास कितनी ताकत है। आज की इस वीडियो में हम आपको अर्श इलाही के बारे में बहुत ही दिलचस्प और पुरअसरार मालूमात फराहम करेंगे, जिनको सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। दोस्तों, जब इस कायनात के अंदर कोई भी चीज़ मौजूद ना थी और किसी भी चीज़ को अल्लाह तबारक व तआला ने तख्लीक नहीं फरमाया था, तो इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात वहदहु ला शरीक मौजूद थी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी ज़ात के बाद सबसे पहले जिसको तख्लीक फरमाया तो वो अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की हस्ती थी। इसके बाद कुल कायनात को बनाया गया। इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले अपने हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की नूर को पैदा फरमाने के बाद सबसे पहले जिस मखलूक को पैदा फरमाया तो वो अल्लाह तबारक व तआला का अर्श है। लिहाजा जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत पर अल्लाह तबारक व तआला के अंबिया किराम और फरिश्तों पर ईमान लाना ज़रूरी है, तो इस तरह अल्लाह तबारक व तआला के अर्श पर भी ईमान लाना ज़रूरी है। इस पर ईमान लाए बगैर किसी भी मुसलमान का ईमान मुकम्मल नहीं हो सकता। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में अपने अर्श का जिक्र 25 मरतबा इरशाद फरमाया है। अल्लाह तबारक व तआला की तमाम मखलूक़ात में सबसे बड़ी मखलूक अल्लाह तबारक व तआला का अर्श है। इससे बड़ी कोई भी मखलूक नहीं, फिर चाहे वो ज़मीन व आसमान, सूरज, चांद, सितारे और फरिश्ते ही क्यों ना हो। अर्श इलाही अल्लाह तबारक व तआला की वो मखलूक है जो साइज़ के एतबार से सबसे बड़ी है। जैसा कि रिवायात में आता है कि एक मरतबा हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम से अर्श व कुर्सी के बारे में पूछा, तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला की कुर्सी के मुकाबले में सातों ज़मीन व आसमान ऐसे है जैसा कि एक बहुत बड़े बयाबान जंगल के अंदर एक छोटा सा कड़ा पड़ा हो, और इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला का अर्श कुर्सी से इतना बड़ा है जितना कि कुर्सी ज़मीन व आसमान से बड़ी है। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला का अर्श कितना बड़ा है, इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के सामने सातों ज़मीन व आसमान और अल्लाह तबारक व तआला की कुर्सी इस तरह है जिस तरह के एक नुक्ता हो। और एक दूसरी रिवायत के अंदर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला का अर्श इतना बड़ा है कि इसकी हकीकत सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला ही जानता है। अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी को भी इसका इल्म नहीं। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की अर्श की शक्ल सूरत कैसी है, तो इसके बारे में रिवायात में आता है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अर्श सातों आसमान से ऊपर है और इसकी शक्ल सूरत गुंबद की तरह है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने अपने हाथों से गुंबद का इशारा फरमाया, जैसे एक गुंबद ने अपने नीचे वाली तमाम चीज़ों को घेरा हुआ होता है, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला के अर्श ने भी तमाम कायनात को घेरा हुआ है। अर्श इलाही से कोई भी चीज़ बाहर नहीं। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला के अर्श को ये फजीलत भी हासिल है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इसको अपने दस्ते कुदरत से तख्लीक फरमाया। जैसा कि हज़रत इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने 4 चीज़ों को अपने हाथों से पैदा फरमाया, जिनमें से एक अल्लाह तबारक व तआला का अर्श, और दूसरा अल्लाह तबारक व तआला का कलम, और तीसरा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, और चौथा जन्नत आदन। इस तरह इन 4 चीज़ों को ये फजीलत हासिल है
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اپنے ہاتھوں سے پیدا فرمایا اور باقی تمام مخلوقات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے امر کن سے پیدا فرمایا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم فرمایا کن یعنی ہو جا، تو تمام مخلوقات پیدا ہو گئی۔ دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ رحمان میں ارشاد فرماتا ہے اس زمین پر جو کچھ بھی ہے وہ فنا ہونے والا ہے اور تیرا رب باقی رہنے والی ذات ہے جو صاحب جلال ہے۔ اس کائنات کے اندر جو کچھ بھی ہے وہ ایک نہ ایک دن فنا ضرور ہوگا اور ہر چیز کو فنا ہونا ہے، لیکن 8 چیزیں ایسی ہیں جو کبھی فنا نہیں ہوں گی، جن میں سے ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش ہے جو کبھی فنا نہیں ہوگا، یہ ہمیشہ ہمیشہ قائم رہے گا۔ تو اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کو یہ خصوصیت بھی حاصل ہے کہ یہ کبھی فنا نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش تمام مخلوقات میں سے سب سے وزنی مخلوق ہے، اس سے زیادہ وزن والی مخلوق اور کوئی نہیں۔ عرش الہی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے خاص قرب حاصل ہے، اس سے زیادہ کوئی بھی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب نہیں۔ دوستو جس طرح ہر تخت کے پائے اور پہلو ہوتے ہیں، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے پائے اور پہلو بھی ہے، جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن تمام لوگ مدہوش ہوں گے اور سب سے پہلے میری قبر کھلے گی، لیکن پھر بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام مجھ سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کا پایا تامے ہوئے کھڑے ہوں گے۔ اس حدیث پاک سے واضح طور پر یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے پائی بھی ہے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے ایک پائے کو تامے ہوئے کھڑے ہوں گے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی مخصوص فرشتوں کو بھی پیدا فرمایا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کو انہی پایوں سے اٹھائے ہوئے ہے۔ عرش الہی اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے اعلیٰ اور بلند ترین مخلوق ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو پیدا فرما کر اپنی تمام مخلوقات سے امتیاز فرمایا اور سب سے زیادہ بلندی عطا فرمائی۔ دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے نیچے ایک سمندر ہے، اور یہ سمندر اتنا بڑا ہے کہ اس میں اٹھنے والی ہر لہر 7 زمین و آسمان سے بڑی ہے۔ حضرت علی اور ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ قیامت کے دن جب لوگوں کو ان کی قبروں سے زندہ کیا جائے گا تو لوگوں کو قبروں سے زندہ کرنے سے پہلے اسی سمندر کے پانی سے 40 دن تک اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر بارش برسائے گا، تو اس کے بعد تمام لوگ اپنی قبروں سے نکل کر دوبارہ زندہ ہوں گے۔ دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنتوں میں سب سے افضل جنت جنت الفردوس ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس افضل جنت کی چھت اپنے عرش کو بنایا ہے۔ جنت الفردوس اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرب ترین بندوں کو حاصل ہوگی۔ دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش سرخ یاقوت سے بنا ہوا ہے، اس کی شکل و صورت انتہائی خوبصورت اور حسین و جمیل ہے، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے خوبصورت مخلوق ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کو اٹھانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے 4 فرشتوں کی ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے، جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں۔ یہ فرشتے ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں اور مومنوں کے لیے استغفار پڑھتے ہیں، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ تو دیکھے گا کہ عرش کے ارد گرد گھیرا ڈالے ہوئے فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاکی بیان کرتے ہیں۔ دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش اٹھانے والے فرشتے اتنے بڑے ہیں کہ اگر 7 سمندروں کا پانی ان کے انگوٹھے کے ناخن میں رکھ دیا جائے تو ایک قطرہ بھی نیچے نہ گرے، جیسا کہ ان فرشتوں کے متعلق حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش اٹھائے ہوئے فرشتوں میں سے ایک فرشتہ ایسا ہے کہ 700 سال کا فاصلہ ان کے کان کی لو سے کندھے تک کا ہے۔ اس حدیث پاک سے بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جب اس فرشتے کی کان کی لو سے کندھے تک کا فاصلہ اتنا زیادہ ہے تو یہ فرشتہ خود کتنا بڑا ہوگا، اور جب یہ فرشتہ خود اتنا بڑا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش کتنا بڑا ہوگا جس کو 4 فرشتے اٹھائے ہوئے ہیں۔ دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاکیزہ ذات وہ ذات ہے جو سمجھ سے بالاتر ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش اتنا بڑا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کتنی بڑی ہوگی، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی جانتا ہے۔